बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज गाड़ी के अंदर ही रिकॉर्डिंग हो रही है और मैंने सोचा इस टाइम को भी यूटिलाइज़ किया जाए। तो आज देखते हैं लेटर ऑफ क्रेडिट में रेड क्लास एंड ग्रीन क्लास लेटर ऑफ क्रेडिट। ये दो क्लासेज जो हैं ये रेड और ग्रीन से मार्क की जाती हैं। दोनों सेपरेट एलसीज हैं, मतलब या तो रेड क्लास एलसी होगी या फिर ग्रीन क्लास एलसी होगी। और रेड और ग्रीन इनको इसलिए कहा जाता है कि इनमें जो पेमेंट की टर्म होगी, जो क्लास होगी पेमेंट के मतलब, वो किसी एक इंक से लिखी जाएगी, या तो वो इंक रेड होगी या ग्रीन होगी। अब क्यों लिखी जाएगी ये रेड या ग्रीन से, तो उसका मतलब है कि इसमें कोई स्पेशल चीज़ है जो हाईलाइट की जाती है। जैसे हम कुछ हाईलाइट करने के लिए बोल्ड कर देते हैं या उसको कलर कर देते हैं ताकि वो प्रोमिनेंट हो जाए कि जी ये चीज़ आप ज़रा ज़हन नशीन रखें, या इसको आप पहले देख लें कि ये चीज़ हाईलाइट की गई है, या ये चीज़ को कलर कर दिया ताकि आपकी नज़र उस पर पड़ जाए। तो सिमिलरली इसको रेड क्लास और ग्रीन क्लास इसीलिए किया जाता है कि जब भी कोई बंदा एलसी को किसी के हाथ आए तो उसको समझ आ जाए कि जी इसमें रेड क्लास है, और अगर ग्रीन क्लास एलसी है तो इसमें ग्रीन क्लास है। अब ये दोनों क्लासेज जो हैं रेड और ग्रीन, ये बेसिकली एडवांस पेमेंट के मतलब लिखी जाती हैं। और अब एडवांस पेमेंट आपको पता है कि अगर किसी को कुछ पे किया हुआ हो और वो बंदा भूल जाए उसे लेना, फॉर एग्जांपल आपने रेड क्लास एलसी में 25% एडवांस पे किया है सप्लायर को, तो और सप्लायर का जो एक्सपोर्टर का जो बंदा होगा डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर रहा है, जो शिपिंग डॉक्यूमेंट्स, वो भूल जाए डॉक्यूमेंट्स में उस एडवांस लिए हुए को भूल जाए और पूरी फुल अमाउंट के डॉक्यूमेंट्स बना दे, और इसी तरह से तो वेस्टेज ऑफ टाइम है। उसको डॉक्यूमेंट्स जाएंगे, रिजेक्ट हो जाएंगे, वापस आएंगे, फिर बनाएगा। और सिमिलरली अगर वहाँ से वो निकल जाए डॉक्यूमेंट्स नेगोशिएटिंग बैंक से, और हर बंदा ही जैसे रेड क्लास में नहीं लिखा हुआ है, एलसी को रेड से मार्क ही नहीं किया गया, ब्लैक से है, एक बंदे की गलती हाथों हाथ आगे निकलती हुई कई गलतियाँ बन जाती हैं। जैसे अगर नेगोशिएटिंग बैंक भी उसको वैसे निकाल देता है क्योंकि उसने देखा ही नहीं उस क्लास को, और रीइंबर्सिंग बैंक भी उसको फुल पेमेंट कर देता, उसने भी नहीं देखा, तो वो तो पेमेंट तो उसको 125% हो गई। 25% एडवांस आया था और बाकी जो 100% है उसने फिर ले लिया। या इसी तरह के कुछ और भी एरर आ सकते हैं। तो इसलिए जो पेमेंट टर्म है उसको रेड में मार्क कर दिया जाता है कि इस एलसी में इतने % का एडवांस दिया गया हो। तो अब रेड और ग्रीन में जो डिफरेंस है कि जी रेड क्यों किया जाता है और ग्रीन क्यों किया जाता है, तो रेड 25% या इससे कम वाले एडवांस में लिखा जाता है कि अगर तो एक्सपोर्टर जो है वो 25% तक एडवांस मांग रहा है तो फिर उस एडवांस को रेड क्लास में लिखा जाएगा। और अगर एक्सपोर्टर 75 या इससे कम मांग रहा है तो फिर उसको ग्रीन क्लास में लिखा जाएगा। तो ये रेड और ग्रीन बेसिकली अमाउंट को शो करते हैं। अगर रेड है तो इसका मतलब कि एडवांस जो है 25 से ज़्यादा नहीं है, और अगर ग्रीन है तो इसका मतलब कि इसका एडवांस 75 से ज़्यादा नहीं होगा। तो इसलिए देख लिया जाए कि एक्चुअली कितना एडवांस इसके अगेंस्ट पे किया गया। अब ये एडवांस क्यों पे किया जाता है, तो जैसे पिछली वीडियोस में भी बार बार बताया, तो फिर रिपीट करता हूँ क्योंकि बार बार बताने से चीज़ें अजबर हो जाती हैं कि एलसी एक ही होती है, सारा फॉर्मेट एक ही होता है। उसके बाद टाइप ऑफ एलसी में जो चीज़ें ऐड होती हैं वो सिर्फ उनको स्पेसिफिक करने के लिए होती हैं कि ये जो टाइप एलसी है ये इस स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के लिए बनाई गई है। तो जब भी रेड क्लास होगी तो इसका मतलब कि इसके ऊपर 25% के करीब एडवांस दिया गया है। अब ऐसी बहुत सारी शिपमेंट्स होती हैं, कंसाइनमेंट, जैसे आप कोई प्लांट मशीनरी इंपोर्ट कर रहे हैं तो वहाँ पर जो मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर है वो कहता है कि जी मुझे 25% आप एडवांस दे दें
اور باقی آپ LC کے تھرو جب میں شپمنٹ کر دوں گا تو ڈاکومنٹس کے اگینسٹ لے لوں گا. اور اس کے پیچھے لاجک اس کا یہ ہوتا ہے کہ جی پلانٹ مشینری تو چلو میری اپنی آئٹم ہے, میرے پاس پڑا ہے یا میں بناؤں گا, میری اپنی انویسٹمنٹ ہے. لیکن اور جو ارینجمنٹ اس نے کرنے ہوتے ہیں, جیسے کسی بھی پلانٹ مشینری کے لیے اسپیشل پیکنگ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, پھر اس نے فریٹ ارینج کرنا ہے, شپمنٹ ارینج کرنی ہے, لوکل فریٹ ہے اس کا, اور اس طرح کے ڈفرینٹ جو چارجز اس نے پے کرنے ہیں. تو اس کے لیے وہ کہتا ہے کہ جی مجھے چونکہ کہ ہیوی موڈ میری انویسٹ ہو رہی ہے پلانٹ مشینری کے اوپر بھی اور اس کے اوپر جو ادر ایکسپینس ہے, تو اس لیے آپ کچھ مجھے ایڈوانس پے کریں. ایک تو وہ ڈیل سالڈ ہو جاتی ہے کہ ٹھیک ہے جی واقعی یہ پیمنٹ آ گئی ہے تو اب یہ شپمنٹ جائے گی لازمی. تو دوسرا اس کو تھوڑا کمپنسیشن ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کچھ پیمنٹ لے لیں 20-25% تاکہ آپ اپنا ارینج کر سکیں اور شپمنٹ کر دیں. تو یہ تو ہو گئی ریڈ کلاس, جہاں پر 25% تک آپ ایڈوانس مینوفیکچرر یا ایکسپورٹر کو پے کر سکتے ہیں. اور جو گرین کلاس ہوگی وہاں پر 75%. یہ ایسی LCs ہوتی ہیں جو بلک جو کموڈیٹیز ہوتی ہیں, جیسے گندم آ رہی ہے, کچھ چاول آ رہے ہیں, آئل آ رہا ہے, یا اسی طرح سے را مٹیریل آ رہے ہیں کسی مینوفیکچرنگ یونٹ کے. تو یہ بلک کوانٹٹیز ہوتی ہیں, اور اس کے لیے پھر 75% تک ایڈوانس پے کیا جا سکتا ہے. اور اس کو پھر گرین کلاس سے, گرین انک سے مینشن کیا جاتا ہے, گرین ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے کہ یہ گرین کلاس LC ہے اور اس کے اوپر اتنے % یعنی کہ 75 یا سم تھنگ لیس دین 75 ایڈوانس پے ہوا ہے. اچھا, اب ان دونوں میں جو ایڈوانس پے ہو رہا ہے وہ جو ریڈ کلاس LC ہے اس کا ایڈوانس سیکیور ایڈوانس نہیں ہے. اس لیے کہ وہ آپ نے ایڈوانس پے کر دیا ہے, اس کے اگینسٹ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. اب یہاں پر مینوفیکچرر بھاگ سکتا ہے, کوئی لاس بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ جو ڈس ایڈوانٹیج ہے, لاس ہو سکتا ہے, یہ بک ریلیٹڈ ہی ہے کہ بس جی بک میں لکھا ہوتا ہے کہ جی اس کا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ 25% ایڈوانس سیکیور نہیں ہے تو مینوفیکچرر بھاگ جائے گا. لیکن ایسے فزیکلی ایسے نہیں ہوتا, آن گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں, کوئی مینوفیکچرر نہیں بھاگتا. جس نے بھی ایک بڑی شپمنٹ کرنی ہے وہ کیوں 25% لے کے بھاگے گا, جبکہ وہ ریپیٹ آرڈر کے لالچ میں بیٹھے ہوتے ہیں لوگ کہ بھی اس کو یہ تو بجواؤ, اس سے اور آرڈر لیں گے. تو لیکن جب بھی بک دیکھیں گے تو وہاں پہ لکھا ہوگا ڈس ایڈوانٹیج کے اس میں رسک ہے, یہ سیکیور پیمنٹ نہیں ہے جو 25% ہے. لیکن جو 75% ایڈوانس ہوگا وہ سیکیور ہوگا. وہ اس طرح سے سیکیور ہوگا کہ 75% ایڈوانس اس وقت پے کیا جاتا ہے جب ایکسپورٹر اپنی شپمنٹ جو ہے وہ سی پورٹ کے اوپر شپنگ کمپنی کے ویئر ہاؤس میں ان لوڈ کر دیتا ہے. جیسے کوئی کموڈٹی لے لیتے ہیں, جیسے کوئی گندم آ رہی ہے کہیں سے امپورٹ ہو رہی ہے, تو اب ایکسپورٹر نے وہ جتنی کنسائنمنٹ تھی, جتنا بڑا 100 کنٹینر ہے, جتنی بھی کوانٹٹی ہے, وہ ساری کی ساری کنسائنمنٹ اس نے شپنگ لائن کے ہینڈ اوور کر دی. لیکن ابھی وہ شپ نہیں ہوئی کیونکہ ابھی شپ آیا نہیں ہے, شپ ارینج ہو رہا ہے, شپ نے کچھ ٹائم لینا ہے یا اور ارینجمنٹ ہو رہے ہیں, لیکن کنسائنمنٹ وہاں پہ آ گئی. تو اب کنسائنمنٹ وہاں پہ شپنگ لائن کو ڈپازٹ کروانے کے لیے جو رسید ملے گی اس کے اگینسٹ کے جی یہ, اور وہ ٹھنڈک ہوتی ہے جیسے بل آف لیڈنگ ہے, تو سملر اس کی جو لیگل ویلیو ہے وہی ہوگی BL کی. تو BL تو ہوتا ہے کہ جی یہ لوڈ ہو چکا ہے, تو BL سے پیچھے جو اس کی رسید ہوگی, اب اس کا کوئی ٹپیکل نام ہوگا, میں ابھی میرے ذہن میں نہیں آ رہا, تو اس کے اگینسٹ ایکسپورٹر اپنے ڈاکومنٹس پریزنٹ کرے گا اپنے نیگوشیٹنگ بینک کو کہ جی یہ میں نے اپنی کنسائنمنٹ جو ہے وہاں پہ ڈیلیور کر دیا, اب اس میں اتنا ٹائم لگے گا شپنگ کو, ویسل آنے کو, پھر وہ ویسل جائے گا اس کا سے کہ 30 ڈیز کا ٹائم ہے, ٹرانزٹ ٹائم ہے, تو 30 ڈیز وہ لگیں گے, ابھی 10-15 دن یہاں پہ لگیں گے, پھر ڈیسٹینیشن پورٹ پہ 8-10 دن کا پروسیس ہوگا. تو یہ آلموسٹ 2 ماہ کے اندر
जो इम्पोर्टर है उसको हैंड ओवर हो जाएगी कंसाइनमेंट, लेकिन मुझे ज़रूरत है क्योंकि बल्क कंसाइनमेंट होती है तो हैवी इन्वेस्टमेंट उसके अंदर इन्वॉल्व होती है। तो मुझे आप 75% जो है ना एडवांस दे दें, मैंने कमोडिटी तो आपको प्रोवाइड कर दी है शिपिंग लाइन को, तो बाकी जो 25% होगा वो मैं जब आपको रूटीन में जो शिपिंग डॉक्यूमेंट्स होंगे दूंगा तो उसको आप पे कर दीजिएगा। तो इस तरह से वो ये सिक्योर एडवांस पेमेंट होगी, तो 75% बैंक उसको पे कर देता है कि ठीक है आप बाकी 25% जब भी नेगोशिएशन करवाएं फुल डॉक्यूमेंट तो उसमें ले लीजिएगा। तो इस तरह से रेड क्लास और ग्रीन क्लास एलसीज जो बड़ी शिपमेंट्स होती हैं, जो हैवी अमाउंट की होती हैं, रॉ मटेरियल्स होते हैं, प्लांट मशीनरी होती है, वहाँ पे इस्तेमाल होती है। अदर देन इसका कोई यूज़ नहीं होता। और रेड और ग्रीन को मेंशन करने का मकसद यही होता है कि यहाँ पर हम एडवांस पेमेंट पे कर दें और किसी से गलती ना हो तो एडवांस पेमेंट को मेंशन कर दिया जाए। होप फॉर अंडरस्टैंडिंग। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।